जुबली हिल्स असम्बली हल्के में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के भरपूर सपोर्ट से कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार नवीन यादव की भारी मेजॉरिटी से शानदार जीत और बिहार में भी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी ने शानदार कामयाबी का सिलसिला जारी रखा। बिहार में नीतीश कुमार की क़यादत में एनडीए ने अजीम इत्तेहाद में क्लीन स्वैप किया है। ताहम एनडीए के सुनामी के बावजूद भी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी अपना कब्जा बरकरार रखने में कामयाब साबित रही। सीमांचल इलाके में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी ने 4 असम्बली सीटों पर शानदार कामयाबी हासिल की है और एक में आगे चल रही है। इस दौरान ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी सरबराह हैदराबाद एमपी बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने पार्टी की कारकर्दगी पर अपना पहला रद्द अमल जाहिर किया। पार्टी सरबराह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने आज बरोज़े जुमा को कहा कि मैं बिहार के लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। इन्होंने ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी के उम्मीदवारों को असम्बली इंतखाबात में शानदार जीत दिलवाई। बिहार का नतीजा अवाम का नतीजा है, हम इसे कबूल करते हैं। हमारी पार्टी बिहार के साथ साथ सीमांचल में भी खुशहाली लाने की कोशिश करेगी, वहाँ के लोगों के लिए स्कूल और अस्पताल ज़रूर बनाएगी। इन्होंने कहा कि ये सियासत है, मैं अपनी पार्टी के साथ आगे बढ़ना चाहता हूं, मैं किसी का इंतज़ार नहीं कर सकता। हम अपनी पार्टी के साथ बिहार गए और हम उत्तर प्रदेश में भी काम कर रहे हैं। लोग समझते हैं कि वो मुझे गाली देकर अपनी तादाद बढ़ा सकते हैं। मेरी अपनी पार्टी में अगर मुझे गाली देने से आपकी तादाद बढ़ जाती है तो ये बिल्कुल दुरुस्त है। बेहद शुक्रिया कि आप लोग यहाँ पर आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आज जो नतीजा आया एमआईएम पार्टी के सिलसिले में, और अभी नतीजे आना बाकी है, जो अब तक नतीजा आया, जो बिहार का नतीजा जिसमें एमआईएम पार्टी के अब तक 5 उम्मीदवार कामयाब हुए और जुबली हिल से हमने जिस कैंडिडेट को सपोर्ट किया वो भी कामयाबी मिली। मैं सबसे पहले अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने फजल और करम से हमारे इस फैसले को अल्लाह ने कामयाबी दी, अल्लाह ने अब रहम कर दिया। मैं बिहार की आवाम का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एमआईएम पार्टी के तमाम कैंडिडेट्स को उन्होंने वोट दिया, अपनी मोहब्बतों से नवाजा। मैं शुक्रगुजार हूँ उन 5 असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसीज के तमाम राय दहिंदगान का, जिम्मेदारों का, मजलिस पार्टी के तमाम मेंबर्स का, जिन्होंने जनाब अख्तर उल ईमान साहब को कामयाब किया, अमूर से हमारे गुलाम सरवर साहब को बैसी से कामयाब किया, सरवर आलम को कोचा दामन से कामयाब किया, तौसीफ आलम को बहादुरगंज से कामयाब किया और मुर्शिद आलम को जोकी हाट से। और मैं साथ ही साथ शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे बिहार रियासत के सदर जनाब अख्तर उल ईमान साहब का, आफ्ताब साहब का, आदिल हसन साहब का और तमाम वहाँ के मजलिस के ज़िम्मेदारों का कि उनकी बड़ी मेहनत कोशिशें रहीं कि हम इस 5 सीट पर कामयाबी हासिल कर पाए और बहुत से मुकामात पर हमको एक बड़ी तादाद में वोट भी मिले। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जनाब इम्तियाज़ जलील साहब का, मुफ्ती इस्माइल क़ासमी साहब का जो रुकन असम्बली मालेगांव है, और महाराष्ट्र से जो तमाम मजलिस के ज़िम्मेदार आए, दिल्ली से आए, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। हैदराबाद से अहमद दलाला साहब गए और वो ज़िम्मेदार थे अमूर विधानसभा के लिए, और जनाब माजिद हुसैन साहब का ख़ास तौर से जो तौसीफ आलम साहब की विधानसभा बहादुरगंज में मेहनत किए, और तमाम मजलिस के अरकान बल्दिया का जो बंगाल से भी आए, झारखंड से भी आए। बहरहाल एक कलेक्टिव इज्तिमाई कोशिश थी और मैं सीमांचल की जनता का शुक्रिया अदा करूँगा। ख़ास तौर से उन्होंने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को अपनाया, उसको अपनी आवाज़ बनाया, और हमको उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला ये जो फैसला आया है, जहाँ से अब तक हमारे 5 मेंबर्स रुकन असम्बली और एमएलए बने, इंशाअल्लाह वो सीमांचल के इंसाफ के लिए लड़ेंगे, वहाँ पर डेवलपमेंट का काम करवाएंगे। और साथ ही साथ मैं जो नतीजा बिहार में आया है वो एक अवामी नतीजा है, हम उसको कबूल करते
اور ہم مبارکباد دیتے ہیں اور اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں موجودہ وزیر اعلیٰ جناب نتیش کمار صاحب کا، اور ہماری پارٹی کی طرف سے یہ کوشش ہوگی کہ بہار اور سیمانچل میں وکاس ہو، سیمانچل میں بھی بہار آئے، سیمانچل میں بھی بچوں کی موت نہ ہو، سیمانچل کے مہیلاؤں کے لیے، وہاں کے بچوں کے لیے اسکول، اسپتال، پل، برج بنے، انڈسٹریز آئے وہاں پر۔ تو اس سلسلے میں ہم ان کو اپنا پورا تعاون پیش کریں گے۔ میں شکر گزار ہوں جوبلی ہلز کے یادو کو اپنے ووٹوں سے کامیاب کیا۔ یہاں پر بھی میں ہمارے مجلس کے دونوں ایم ایل سیز کا، جناب رحمت صاحب کا، ریاض الحسن افندی کا، جناب کوثر صاحب کا، جناب یاسر عرفات کا، انور سادات کا، فراز صاحب کا اور جانی میاں کا، اور ایسے بے شمار مجلس کے ذمہ داروں کا جو بڑی محنت کیے، جستجو کیے۔ اور مجھے آج چیف منسٹر جناب ریونت ریڈی صاحب نے بھی فون کر کے شکریہ ادا کیا، میں نے ان کو مبارکباد دی، اور میں سمجھتا ہوں کہ 2023 کے اسمبلی انتخابات کے بعد یہ ایک بہت بڑی کامیابی جو ملی ہے جوبلی ہل سے نوین یادو کو، اس میں بہت بڑا رول سی ایم کی لیڈرشپ رہی، اور خاص طور سے ان کے منسٹرز محنت کیے۔ اور میں ذکر کرنا چاہوں گا ٹیمرس کے چیئرمین کا کہ انہوں نے بڑا اچھا کوارڈینیشن کیا، ان کو بھی مبارکباد۔ اور ابھی ایک بلرام پور ایک کانسٹیٹنسی ہے سیمانچل میں، بہار میں، وہاں پر ابھی آج سے ابھی آدھا گھنٹہ پہلے جناب عادل حسن صاحب سے میری بات چیت ہوئی تھی، کیونکہ 4 EVMs خراب ہیں، انہوں نے جو کہا کہہ رہا ہوں، تو وی پیٹ سے کاؤنٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں، اور عادل حسن 700 ووٹ سے پیچھے ہیں ابھی، اور وہ جو کاؤنٹنگ ہوگی ہمیں یقین ہے کہ عباد پور ایک علاقہ ہے جو بڑا اسٹرانگ ہولڈ ہے مجلس کا، تو مجھے امید ہے کہ اگر وہ ہو جائے گا تو انشاءاللہ عادل حسن کو بھی کامیابی ملے گی۔ اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ ان کو کامیاب کر دے تاکہ مجلس کے ایک اور MLA میں اضافہ ہو سکے، مگر ابھی تک کوئی قطعی طور پر انفارمیشن میرے پاس نہیں آئی ہے۔ جو لاسٹ میری بات چیت عادل حسن صاحب سے ہوئی تھی، باہر نکلے تھے، تو انہوں نے مجھ سے کسی کے فون پر یہ کہا ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کب مکمل ہوگی، اس کا کیا نتیجہ آئے گا۔ مگر بلرام پور سے بہت اچھے ووٹ حسنین صاحب نے لیا ہے، اور مگر ان کو کامیابی نہیں ملی۔ اراریا سے بھی اچھے ووٹ ہم کو ملے ہیں مختلف مقامات سے، تو ہماری کوشش ہے کہ اس کو اور ہماری پارٹی کو مضبوط کیا جائے۔ اور میں پھر سے بہار کی عوام کا شکر گزار ہوں، اور خاص طور سے میں پہلے سے کہہ رہا تھا کہ RJD BJP کو نہیں روک پائے گی۔ آپ میرے سپیچز اٹھا کر دیکھ لیجئے، میں نے یہ بات کہی تھی۔ میں بار بار آج بھی بہار کے ان لوگوں سے اپیل کر رہا ہوں جو اس غلط فہمی کا شکار ہیں MY کمبینیشن کے اوپر۔ میں پہلے بھی کہا، اسمبلی الیکشن کے دوران بھی کہا، اور آج بھی کہہ رہا ہوں، آپ صرف ووٹ ڈالنے والے بن کر رہیں گے، آپ ووٹ لینے والا بنیے۔ اس سے 2 فائدہ ہوگا، آپ کی لیڈرشپ بنے گی، اور آپ کے ذریعے سے آپ کمیونل اور فاشسٹ فورسز کو روک پائیں گے۔ تو یہ مجھے اپنے خیالات کا اظہار کرنا تھا۔ اگر آپ کے پاس کوئی سوالات ہیں تو ضرور میں ان سوالات کا جواب دوں گا۔ اگر آپ 1 to 1 کرنا چاہ رہے تو آپ سوالات کم کریے، کیونکہ میں 1 2 3 4 5 6 بلرام پور سے کامیابی دے دیں۔